प्रोग्राम थिंक पाकिस्तान विद राना एजाज अहमद के साथ हाजिर हूँ। आज के प्रोग्राम में मैं आपके साथ 3 या 4 इश्यूज़ पर बात करूँगा। सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन ने जो 31 दिसंबर 2020 को एक बिल पेश किया और उसमें तमाम मुल्कों से वोटिंग करवाई गई। बिल था ग्लोबल एक्शन अगेंस्ट रेसिज्म एंड डिस्क्रिमिनेशन। बड़ी हैरत की बात है कि इसमें तमाम 193 मुल्कों ने जो है वो वहाँ पे मौजूद थे, लेकिन 106 ने इसके हक में वोट दिया कि दुनिया से रेसिज्म और डिस्क्रिमिनेशन ख़त्म होना चाहिए। 40 से ज़्यादा ममालिक ऐसे थे जिन्होंने इसमें वोट कास्ट नहीं किया। लेकिन बड़ी अजीब बात है कि बहुत कम मुल्क ऐसे थे जिन्होंने नो में वोट दिया, लेकिन जिन्होंने नो में वोट दिया वो ममालिक हैं जो पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा तरक्की याफ्ता ममालिक हैं। मसलन यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, यूनाइटेड किंगडम, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस, जर्मनी, नीदरलैंड। आप ज़रा गौर करें कि ये वो ममालिक हैं, और कनाडा भी इसमें शामिल है। लेकिन जो पहले मैंने ममालिक बताए, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस, जर्मनी, नीदरलैंड, यूके, यूएसए, उसमें आप ऑस्ट्रेलिया को निकाल दें तो बाकी तमाम ममालिक ऐसे हैं जो कि एम्पीरियल पावर्स रही हैं कोई 20वीं सेंचुरी तक। इन ममालिक ने कहा कि दुनिया से रेसिज्म और डिस्क्रिमिनेशन ख़त्म नहीं होना चाहिए। अगर उन्होंने बिल में नो का जो है वो ऑप्शन लिया है तो इसका मतलब यही निकलता है। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि जिन ममालिक ने यस कहा है कि वो चाहते हैं कि दुनिया से एक डिस्क्रिमिनेशन और रेसिज्म ख़त्म हो जानी चाहिए, कश्मीरियों पर जो पाबंदियाँ इंडिया ने लगा रखी हैं वो पूरी दुनिया को उसका इदराक है कि वो किस कदर जुल्म और ज़्यादती पर मबनी है। इसी तरह पाकिस्तान के अंदर भी जो माइनॉरिटीज़ हैं उनके साथ जो सलूक रवा रखा जाता है दुनिया की नज़रों से ओझल नहीं है। हमें अब देखना ये है कि वो ममालिक जो यस कह रहे हैं कि ग्लोबल एक्शन होना चाहिए अगेंस्ट रेसिज्म एंड डिस्क्रिमिनेशन, वो किस हद तक तैयार होते हैं आफ्टर दी पासिंग ऑफ दैट बिल, जो कि नहीं होना ऑब्वियसली, क्योंकि यूएसए, यूके, फ्रांस, ये तमाम वीटो पावर्स हैं। जब तक ये बिल में हाँ नहीं कहेंगे तो बिल पास नहीं होगा। जो मुल्क यानी 106 मुल्क जिन्होंने कहा है कि ये दुनिया से रेसिज्म और डिस्क्रिमिनेशन ख़त्म होना चाहिए, वो ये तो ज़रूर यकीन रखती हैं कि अगर यूनाइटेड नेशंस ऐसा कोई बिल बनाती है, यकीनन वो इस बात के पाबंद होंगे कि वो उस पर अमल करें। हम समझ सकते हैं कि ज़रूरी नहीं कि अगर अक़वाम मुत्तहिदा वो बिल पास कर दे तो जिन मुल्कों ने यस कहा है वो यकीनी तौर पे उस पर अमल भी करेंगे। कम से कम अखलाकी एतबार से उन पर यह पाबंदी ज़रूर होगी कि वो उस पर अमल करें। तो इसलिए मैं ये कह सकता हूँ कि अक़वाम मुत्तहिदा के इस बिल से कम अखलाकी एतबार से पूरी दुनिया पर एक ऐसी पाबंदी लगाई जा सकती है, या उनको ये कहा जा सकता है कि आपने ये बिल जिसमें ग्लोबल एक्शन अगेंस्ट रेसिज्म एंड डिस्क्रिमिनेशन के मुतालिक था पर साइन किए हैं, तो आप कम से कम इसका लिहाज करें। लेकिन हैरत की बात है कि डेवलप्ड वर्ल्ड ने इस पे नो कहा है। मुझे आपसे एक सवाल पूछना है, वो ये है कि हम आए दिन सोशल मीडिया पर, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, यूट्यूब पे, हर जगह पे हम गुन गाते हैं वेस्ट के। थोड़ी सी उनकी कोई बात आ जाए तो हम भेजते हैं कि देखें जी ये किस तरह से ये मुल्क अच्छे अच्छे काम कर रहे हैं। लेकिन वही मुल्क जब इतनी बड़ी बात की तो कोई सी पाकिस्तानी भी किसी मीडिया ने तो बिल्कुल भी नहीं इस बिल के हवाले से बात की, जो बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि किसी ने इस पर बात नहीं की। इससे ये पता चलता है कि इंटरनेशनल एस्टैब्लिशमेंट किस कदर मजबूत है, या वो मीडिया के बैनुल अक़वामी ग्लोमरेट्स जो हैं वो कितने मजबूत हैं जिन्होंने इसको
کنٹرول کیا ہوا ہے کہ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ جب ہم خاص طور پہ سب کانٹیننٹ کو بر صغیر کا موازنہ کرتے ہیں ڈیولپڈ کنٹری کے ساتھ، تو ہمیں دیکھ لینا چاہیے کہ وہ ممالک بنے ہوئے کتنے سینچریز گزر گئی ہیں، اور ان سینچریز میں انہوں نے اپنے ہاریزونٹل اینڈ ورٹیکل کلیویجز کو ریزالو کر لیا ہے. تو ہم ان کا کمپیریزن نہیں کر سکتے. ہمیں اس بات کو مد نظر رکھنا پڑے گا کہ وقت جو ہے یہ بہت سے معاملات کو وقت کے ساتھ ساتھ حل کرتا ہے. ایبرپٹلی یا اچانک یا ریولوشنری کبھی کوئی مسائل حل نہیں ہوتے، یہ ہمیشہ ایوولوشنری حل ہوتے ہیں. دوسری بات جو میں آپ کے ساتھ آج شیئر کرنا چاہ رہا ہوں تاکہ آپ سوچیں کہ پی ڈی ایم اور اس کا مستقبل کیا ہے. آپ جانتے ہی ہوں گے کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں جو یہ لفظوں کی جنگ چل رہی ہے، اس میں واضح طور پہ یہ نظر آ رہا ہے کہ اے این پی اور پیپلز پارٹی بہت جلد پی ڈی ایم سے اپنی علیحدگی کا اعلان کر دیں گے. پی ایم ایل این پی ڈی ایم کے ساتھ اس لیے چپکی رہے گی، اس کے ساتھ 3-4 اور چھوٹی پارٹیاں ہوں گی، چونکہ مریم نواز شریف کو باہر جانا ہے. مریم نواز شریف اس پلیٹ فارم سے حکومت پر تنقید کرتی رہیں گی، اور آپ دیکھیں گے کہ پھر وہ باہر بھی چلی جائیں گی، کیونکہ ان کا آبجیکٹو صرف اور صرف اس ملک سے نکلنا ہے. اور آپ دیکھیے گا پرائم منسٹر عمران خان ان کو اجازت دیں گے، پھر وہی ایک ایکسکیوز پیش کیا جائے گا کہ یہ عدالتوں نے ان کو باہر بھیجا ہے. تو آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ ایک طرف حکومت مافیا کا ایک راگ الاپے ہوئے ہے. تو کیا حکومت سے پوچھنا چاہیے اور ہمیں سوچنا چاہیے، کیا اداروں کا اور حکومت کا یہ ایک مافیا ہے؟ وہ جب چاہتے ہیں اپنی مرضی سے کسی کو بھی اس ملک سے باہر بھیج دیتے ہیں، اور یہ راگ لاتے ہیں کہ ہم این آر او نہیں دیں گے، ہم کسی کو نہیں چھوڑیں گے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ لوگ چھوٹ بھی رہے ہیں، باہر بھی بھاگ رہے ہیں، اور بڑے آرام سے اپنی ضمانتیں بھی کنفرم کروا رہے ہیں. تیسری بات جو بہت اہم میں آپ سے کرنے جا رہا ہوں، وہ شاہد خاقان عباسی صاحب نے پچھلے دنوں ٹی وی پر ایک بیان دیا. انہوں نے کہا کہ ہم سب ہی سلیکٹرز ہیں، ماضی میں ہم سب سلیکٹ ہوتے رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ ہم اس سلسلے میں لوگوں سے معافی مانگ چکے ہیں، اور ہم آج بھی معافی مانگتے ہیں، اور اب یہ سلسلہ بند ہونا چاہیے. شاہد خاقان عباسی صاحب کو میں سیلیوٹ کرتا ہوں کہ کم از کم انہوں نے اتنی اخلاقی جرت ضرور کی ہے اور یہ بتا دیا ہے کہ پاکستان کے سیاسی جو پتلیاں ہیں ان کو سلیکٹ کیا جاتا ہے، اور عوام کو کسی قسم کی خوش فہمی نہیں رہنی چاہیے. لیکن افسوس یہ ہے کہ آج کے موجودہ حکمران بھی اور جو گزشتہ حکومتوں میں لوگ تھے، وہ اقتدار سے چمٹے رہنا چاہتے ہیں اسی ٹیکٹکس کے ساتھ، جو وہی بھونڈے طریقے سے کہ جس میں ان کے پاس حکومت تو ہوتی ہے لیکن کوئی اختیار نہیں ہوتا. ہم سب کو یہ سوچنا ہے کہ کیا ہم سب مل کر ایک ایسا عملی منصوبہ دے سکتے ہیں کہ جس سے ہمارے ادارے اور ہماری حکومتیں اکٹھے رہ کر ایک کامیاب سیاسی، معاشی اور سماجی نظام ترتیب دے سکیں، جس سے عام آدمی خوشحال زندگی گزار سکے. آپ کو اور مجھے یہی سوچنا ہے کہ وہ وقت کب آئے گا جب ہمارا وقت ہوگا، جب ایک عام آدمی اچھی اور خوشحال زندگی گزار سکے گا. کیا ہم اپنے بچوں کو ایک ایسا مستقبل دے سکتے ہیں کہ جس میں ہماری حکومت اور ہمارے ادارے مل کر ایک ایسا نظام لے کر آئیں کہ جس سے عام آدمی بھی امیروں کی طرح یا وہ بنیادی سہولیات لے سکے جس سے ایک اچھی زندگی گزاری جا سکے. بہت شکریہ.